खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, हवाओं का रुख तब्दील हो चुका है, पहिया उल्टा घूम गया है। कतरी खत की तरह गुजराती खत को दरियाए रावी में गरक किया जा चुका है। तख्ते लाहौर एक बार फिर कप्तान का हो गया। चौधरी परवेज इलाही ने सूबे की कमान संभाल ली है। अब ना सिर्फ सल्तनत शरीफिया इनके 9 रत्नों बल्कि तमाम दरबारियों और हवारियों की भी कांपें टांग रही हैं, क्योंकि परवेज इलाही पहले ही वाजे कर चुके थे कि गैर कानूनी काम करने वालों, इनका साथ देने वाले सहूलतकारों और चट्टे बट्टों का हिसाब होगा। हर जुल्म का गिन गिन कर बदला लिया जाएगा और किसी को भी बख्शा नहीं जाएगा। ये इंतहाई जरूरी भी है, क्योंकि इक्तिदार हासिल करने के बाद ताकत को अतिय खुदा समझने की बजाय ये लोग फिरौन बन गए थे। अपोजिशन को दबाने के लिए हर गैर कानूनी, गैर आईनी और नाजायज काम कर रहे थे। अब इन लोगों के एहतिसाब से कम आइंदा के लिए ब्यूरोक्रेसी को जरूर सबक हासिल हो जाएगा कि वो सरकारी मुलाजिम हैं, यानी रियासत के अफसरान हैं, किसी खानदान या शख्सियत के जाती नौकर नहीं हैं। इनका काम आइन और कानून पर अमल करना है, ना कि किसी की जाती ख्वाहिश या फरमाइश को पूरा करना। साबिक आईजी पंजाब पहले ही औहदा छोड़कर भाग गए थे, क्योंकि वो जानते थे कि 25 मई को जो उन्होंने पुरअमन निहत्ते, मजलूम और बेगुनाह तहरीके इंसाफ के कारकुनों पर वहशियाना तशद्दुद कराया था, इसका हिसाब देना होगा। सिर्फ आईजी नहीं बल्कि चीफ सेक्रेटरी भी चोरों के टब्बर के हर जुल्म में बराबर के शरीक थे। हुक्मरान टोले की तमाम साजिशें, कोशिशें और काविशें धरी रह गईं। सुप्रीम कोर्ट से इंसाफ और हक की फतह के बाद एक तरफ तो कप्तान ने पंजाब दोबारा उनके जबड़ों से निकाल लिया है, वहीं अब विफाक पर फैसला कुन वार करने और इस्लामाबाद के किले में शगाफ डालने की पूरी तैयारी कर ली गई है। पंजाब में भानमती के कुंबे से 2 हाथ करने के बाद अब इमरान खान मरकज पर यलगार करने की तैयारी कर रहे हैं। अब इस्लामाबाद के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को बेदखल किया जाएगा। इमरान खान और पीटीआई ने अब क्या प्लानिंग तैयार की है, इंपोर्टेड हुकूमत की गिरती हुई दीवारों को आखिरी धक्का देने के लिए क्या हिकमत अमली अपनाई गई है, इसकी मुकम्मल तफसील आपको आज की इसी वीडियो में बताई जाएगी। दोस्तों, कहावत तो आपने सुनी होगी कि 100 जूते भी खाए और 100 प्याज भी। यही हाल इस वक्त मुस्लिम लीग नून बल्कि इक्तिदार के भूखे नंगों पर मुश्तमिल इस पूरे टब्बर का है। हमजा शहबाज के पास मौका था कि ज़िमनी इंतखाबात में शर्मनाक शिकस्त के बाद खुद ही वजारत आला के मनसब से मुस्ताफ़ी हो जाते और अक्सरियती जमात को हुकूमत बनाने की दावत देते, लेकिन उन्होंने ढिठाई, हठधर्मी और बेशर्मी का मुजाहरा करते हुए कुर्सी से चिपके रहने का फैसला किया। ज़मीरों की खरीदो फरोख्त की मंडी लगाई गई और बेशर्मी के साथ नोटों की बोरियों से लोटों को बड़ी बड़ी पेशकश की जाती रही। चौधरी शुजात के खत यानी गुजराती खत का ड्रामा रचाया गया, लेकिन इनकी सब तदबीरें और सब चालें नाकाम हुई और अब आखिरकार हमजा शहबाज को बड़े बेआबरू होकर चीफ मिनिस्टर हाउस से निकलना पड़ा। हमजा शहबाज के फारिग होने के बाद पीडीएम की हुकूमत अमलन सिर्फ और सिर्फ जिला इस्लामाबाद तक महदूद हो चुकी है, क्योंकि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। बलोचिस्तान में बाप पार्टी इक्तिदार के सिंहासन पर विराजमान है, तो सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बरसे इक्तिदार है। अब शहबाज शरीफ के लिए भी इज्जत का रास्ता यही बचा है कि वो इखलाकी तौर पर मुस्ताफी हो जाए, क्योंकि वैसे भी 2 वोटों की अक्सरियत से कायम हुकूमत सिर्फ एक झटके की मार है। और अब कप्तान ने फैसला कर लिया है कि वफाकी हुकूमत को भी एक आखिरी धक्का देकर शरीफ खानदान के इक्तिदार के सूरज को हमेशा के लिए गरूब कर दिया जाए। वैसे अब बाखबर जराए का दावा है कि मुस्लिम लीग नून अपनी रही सही मकबूलियत या साख बचाने के लिए नए इंतखाबात पर राजी हो चुकी है और उन्होंने पीटीआई को पैगाम भी भिजवा दिया है कि हम नए इंतखाबात के मामले पर साथ बैठने और मज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं। अभी तक तहरीके इंसाफ की जानिब से बाज़ाब्ता तौर पर इस पेशकश का कोई जवाब नहीं दिया गया, लेकिन इमरान खान इस वक्त इनके साथ कभी नहीं बैठेंगे। इसकी 2 वजूहात हैं। पहली वजह यह है कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की मकबूलियत आसमान से बातें कर रही है। अमरीकी मदाखलत और साजिश के खिलाफ पूरी कौम यकजुबान है और वो इमरान खान की क़यादत में सिर्फ एक ही नारा लगा रही है कि इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर। दूसरी वजह यह है कि अब इमरान खान पंजाब पर फोकस करेंगे और हेल्थ कार्ड समेत दीगर अवामी फलाह के मंसूबे जल्द अज जल्द मुकम्मल करेंगे, ताकि पंजाब से शरीफों की सियासत का एक ही दफ़ा जनाजा निकाला जा सके। दोस्तों, तहरीक इंसाफ ने प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ को इक्तिदार से बेदखल करने के लिए भी अदालती रास्ता इख्तियार करने का फैसला किया है। पीटीआई ने अब इस टब्बर के खिलाफ फाइनल राउंड की तैयारी कर ली है। काउंट डाउन भी शुरू हो चुका है। तहरीक इंसाफ ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और इनकी काबीना को ओहदे से हटाने के लिए लाहौर हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा दिया है।
درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف کے خلاف منی لانڈرنگ کے کیسز زیر سماعت ہیں۔ شہباز شریف اور ان کی کابینہ نے لندن دورے کے دوران اشتہاری ملزمان سے ملاقات کی۔ پی ٹی آئی کی رہنما اندلیب عباس اور حسان نیازی کی جانب سے دائر درخواست میں وفاقی حکومت، وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری اور الیکشن کمیشن سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا ہے۔ درخواست گزاروں نے کہا کہ شہباز شریف نے ترکی دورے کے دوران اشتہاری سلیمان شہباز کو سرکاری دورے میں شامل کیا۔ سلیمان شہباز اور ان کی اہلیہ کو سرکاری دورے کرانا قانون کی سرین خلاف ورزی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اپنے اختیارات کا غلط استعمال کر کے آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ درخواست گزاروں نے عدالت سے استدعا کی کہ لاہور ہائی کورٹ شہباز شریف اور ان کی کابینہ کو عہدوں سے ہٹانے سمیت ملک میں نگران وزیر اعظم تعینات کرنے کا حکم دے۔ اس درخواست کے دائر ہونے کے بعد شہباز سرکار کے لیے خطرے کی گھنٹی بج چکی ہے۔ ان کے پاس اب بھی موقع ہے کہ یہ باعزت راستہ اختیار کریں اور زبردستی کرسی سے چپکے رہنے کی بجائے استعفیٰ دیں اور گھر جائیں، ورنہ ان کا انجام نوشتہ دیوار ہے۔ چھوٹے میاں صاحب کو بھی اپنے بیٹے حمزہ شہباز کی طرح ذلیل و رسوا ہو کر ایوان اقتدار کی راہداریوں سے جاتی عمرہ واپس جانا پڑے گا۔ ناظرین گرامی، رجیم چینج آپریشن میں اس ٹبر کا ساتھ دینے والوں کی بہت ہی طویل فہرست تھی، لیکن ان میں اگر دیکھا جائے تو سب سے بڑے لوزرز 3 لوگ یا جماعتیں ہیں۔ سب سے زیادہ نقصان مسلم لیگ نون کو ہوا، جس جماعت کا 4 مہینے پہلے ٹکٹ کامیابی کی ضمانت اور بلینک چیک سمجھا جا رہا تھا، جس جماعت کے ٹکٹ کے وعدے پر ساری جوڑ توڑ جاری تھی، اب اس کے اپنے ایم پی ایز پارٹی چھوڑ کر جا رہے ہیں اور اگلے انتخابات میں کوئی ان کا ٹکٹ تک لینے کو تیار نہیں ہے، جبکہ سارے کھیل میں سب سے زیادہ فائدے میں سابق صدر آصف زرداری رہے، جنہوں نے سندھ حکومت بھی بچا لی اور اگلی باری کے لیے مقتدر قوتوں سے بہترین ڈیل بھی حاصل کر لی۔ سربراہ پی ڈی ایم مولانا فضل الرحمان کا غصہ آج کل سب بتا رہا ہے کہ مولانا کے بھی کچھ ہاتھ نہیں آیا، حالانکہ یہی مولانا فضل الرحمان تھے جنہوں نے صرف 6 ماہ پہلے خیبر پختونخوا کے بلدیاتی انتخابات کے پہلے راؤنڈ میں شاندار کامیابی سمیٹی تھی۔ عمران خان حکومت کی اتحادی ایم کیو ایم کی صورتحال بھی کچھ مختلف نہیں ہے۔ ایم کیو ایم پاکستان اچھی خاصی پی ٹی آئی کی اتحادی تھی، لیکن اسے بھی لالچ دے کر اس گندے کھیل کا حصہ بنایا گیا۔ اب حال یہ ہے کہ ایم کیو ایم سے جو وعدے کیے گئے تھے کہ کراچی اور حیدرآباد کے ایڈمنسٹریٹرز ایم کیو ایم کی مرضی کے ہوں گے اور گورنر سندھ بھی ایم کیو ایم کا ہوگا، ابھی تک کوئی ایک وعدہ بھی پورا نہیں کیا گیا۔ ایم کیو ایم کی مقبولیت کا یہ عالم ہے کہ کراچی کے حلقے این اے 240 کے ضمنی انتخاب میں اپنے ہی گڑھ میں ایم کیو ایم صرف 50 ووٹوں کے فرق سے انتہائی مشکل سے اپنی نشست بچا سکی۔ یہ الگ بات ہے کہ اس نشست کے نتائج پر ابھی تک بہت سے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ پیارے ساتھیوں، عمران خان کی پیٹھ میں خنجر گھونپنے والے اتحادی ہوں یا پھر ان کے مخالفین، عوام نے سب کو مسرت کر دیا ہے۔ اس وقت پوری قوم کی آخری امید صرف ایک ہے اور اس کا نام ہے عمران خان۔ عوام کو امید ہے کہ یہی وہ شخص ہے جو قائد اعظم کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اس ملک کی ڈولتی اور ڈگمگاتی کشتی کو کنارے تک پہنچا سکتا ہے۔ آخر میں ہمیشہ کی طرح دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی اور ناصر ہو، آمین ثم آمین۔